बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, मैं तारिक मतीन हूँ और इस वक्त 8 तारीख अगस्त की और ये 8वां ही महीना है। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि इमरान रियाज खान की तस्वीर अपने फेसबुक पर लगाइए, अपने ट्विटर पर लगाइए, अपने इंस्टा पर लगाइए, अपने थ्रेड्स पर लगाइए और अपने टिकटॉक पर लगाइए। इमरान रियाज खान के लिए आवाज़ उठाते रहिए और ये आपको मज़ीद सहाफ़ियों से भी मुसलसल पीछे पड़कर दरख्वास्त करनी है कि वो अपनी यूट्यूब वीडियोज़ में, मीडिया तो बिका हुआ है, अपनी यूट्यूब वीडियोज़ में जो है वो इमरान रियाज खान के लिए आवाज़ उठाएं। मुझे इस काम पर आपने मजबूर किया, ये काम आपको करना है। दूसरा, अलग न्यूज़ आप फॉलो कर रहे हैं, मेरी दरख्वास्त मान रहे हैं, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। जितना शुक्रिया मैं आपका अदा करूँ कम है। इस सपोर्ट को जारी रखिए, अलग न्यूज़ को सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा खबर ये आ रही है, अभी तक तस्दीक नहीं हो रही, तस्दीक भी रहेगी, लेकिन खबर ये आ रही है कि जज दिलावर को, हुमायूं दिलावर को, ये जो यूनिवर्सिटी हल है जहां पर कॉमनवेल्थ के तहत एक वर्कशॉप हो रही है, ट्रेनिंग वर्कशॉप, जिसमें रूल ऑफ लॉ पर, ह्यूमन राइट्स पर शुरका को ट्रेनिंग दी जा रही है, वहां जज हुमायूं दिलावर पाकिस्तान की जानिब से गए और वहां पर हुआ यह है कि पाकिस्तानी नौजवान शायान अली, जो मियां नवाज शरीफ के नून लीग के भी गले की हड्डी बन गया है, ना निगल सकते हैं ना उगल सकते हैं, वही शायान अली पहले एयरपोर्ट पर जज हुमायूं दिलावर के इस्तकबाल के लिए, शायान शान इस्तकबाल के लिए शायान अली पहुंचा, वहां नहीं हुई मुलाकात। फिर वो यूनिवर्सिटी ऑफ हल पहुंच गए अपनी टीम, अपने दोस्तों के साथ, और वहां पर जाकर इन्होंने कन्फ्रंट किया। जो मनाजिर थे उसके बारे में बाज़ लोग कह रहे हैं अच्छे नहीं थे, लेकिन मैं ये कहूँगा कि अगर ये एहतजाज कर रहे थे तो इन्हें जमहूरी हुदूद व क़यूद के अंदर एहतजाज की इजाज़त है, एहतजाज किया जा सकता है और बिल्कुल किया जा सकता है। पूरी दुनिया में एहतजाज होते हैं, ये अक़वाम मुत्तहिदा के दफातर के बाहर होते हैं, ये जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के बाहर होते हैं, हर जगह एहतजाज होता है, एहतजाज किया जा सकता है जब तक वो विद इन द पैरामीटर्स ऑफ अलाउड बाय लॉ है, तब तक वो किया जा सकता है। तो एक ये एहतजाज किया गया। दूसरा, पाकिस्तानी व्हाट्सएप पर यूनिवर्सिटी ऑफ हल से मुसलसल इंटरेक्ट कर रहे थे, बता रहे थे कि जो पाकिस्तान से जज आया हुआ है आपके यहाँ कोर्स के लिए, ये रूल ऑफ लॉ की वर्कशॉप में तो आया है, लेकिन ये अब्यूज़ करके आया है बतौर जज इन्हीं चीज़ों को। तो अब यूनिवर्सिटी ऑफ हल ने ये भी आ जाएगा सामने कि ये दावा दुरुस्त है या नहीं, कि एक्सपेल कर दिया गया है जज हुमायूं दिलावर को, लेकिन ये अभी गैर मुसद्दिक़ा है। मगर एक बात ज़रूरी, इतना पीछे पड़ गए ये तमाम लोग जज हुमायूं दिलावर की, शायान तो पुलिस तक गए कि मुझ पर जब मैं एहतजाज कर रहा था तो हमला भी किया गया, तो वहाँ पर शायान ने दरख्वास्त भी दे दी है। अब हुआ ये कि यूनिवर्सिटी ऑफ हल ने ये कहा है कि हम ये कोर्स ह्यूमन राइट्स और रूल ऑफ लॉ पर ट्रेनिंग वर्कशॉप्स पाकिस्तान के जजेस के लिए 2014 से कर रहे हैं। इसमें जो शुरका हैं उनका सिलेक्शन उनकी रिस्पेक्टिव हाई कोर्ट्स करती हैं, और उन्होंने कहा है कि द करंट कोहोर्ट हैज़ बीन सिलेक्टेड बाय द इस्लामाबाद हाई कोर्ट। इस वक्त जो शुरका हैं इनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, द पेशावर हाई कोर्ट एंड द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, इन अदालतों ने चुन के भेजा है। द यूनिवर्सिटी हैज़ नो रोल इन द सिलेक्शन ऑफ द जजेस। हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है। पाकिस्तानियों ने इतनी बड़ी तादाद में इमरान खान के खिलाफ फैसला करने वाले जज के खिलाफ वहाँ पर बात की है, लिखा है कि अब यूनिवर्सिटी मजबूर हो गई इस सिलसिले में ये बात करने के लिए। दूसरा, जबर की फ़िज़ा की हम मुसलसल बात कर रहे हैं। राना सनाउल्लाह ने, पंजाब की निगरान सरकार ने, खैबर पख्तूनख्वा की निगरान सरकार ने जबर की इस फ़िज़ा में जिस तरह से लोगों पर मज़ालिम के पहाड़ तोड़े, और अभी तक ये सिलसिला जारी है। ईमान ताहिर सादिक, मेजर ताहिर सादिक, इनके साथ जो कुछ किया जा रहा है, उसके बावजूद भी क्या हुआ इमरान खान के लिए। ये जो आप रैली देख रहे हैं, ये लाहौर में निकली, बहुत बड़ी तादाद में लोगों ने इसमें शिरकत की। ये मोटरसाइकिल और कार की रैली थी। फिर ये जो मनाजिर आप देख रहे हैं लाहौर के, ये जीपीओ पर, जीपीओ चौक, यहाँ पर मुजाहिरा किया गया और ये ठीक ठाक बड़ा मुजाहिरा था। इसके बाद सबसे बड़ा मुजाहिरा हुआ सवाबी में असद कैसर की कॉल पर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कॉल पर लोग निकले और बहुत बड़ी तादाद में, सबसे बड़ा मुजाहिरा था, लोग यहाँ पर निकले। एक बार फिर वही काम किया गया। बताए ये निगरान हुकूमत कि एक तो ये निगरान हुकूमत है, और किस बुनियाद पर लोगों को आप रोक सकते हैं अपना जमहूरी हक इस्तेमाल करने से। क्या मुल्क में आइन मुअत्तल कर दिया गया है? क्या बुनियादी इंसानी हुकूक ख़त्म कर दिए गए हैं? क्या इजहार राय की आज़ादी पर पाबंदी लगा दी गई है?
کیا اس ملک میں حکومت نے کہا ہے کہ عمران خان کے حق میں مظاہرہ نہیں کیا جا سکتا؟ اس لیے لوگوں کو جو مظاہرے کے لیے نکلے عمران خان کے خلاف جو فیصلہ آیا ہے اس پر مظاہرہ کرنا چاہتے ہیں، ان کو جس طرح سے یہ اس وقت حکومت استعمال کر رہی ہے پولیس کو، اور ہراساں کیا جا رہا ہے، گرفتار کیا جا رہا ہے، ان پر تشدد کیا جا رہا ہے، یہ سراسر بنیادی انسانی حقوق کے خلاف ہے، اور یہ ہمارے ہاں کیا جا رہا ہے۔ لیکن لوگ پھر بھی اس کے باوجود بھی بہت بڑی تعداد میں نکلے۔ کراچی میں لوگوں نے اپنے چہروں پر عمران خان کے ماسک لگائے، اور یہ بھی کچھ تعداد میں نکلے اور انہوں نے کراچی میں مظاہرہ کیا۔ تو لوگ جو ہیں وہ نکل رہے ہیں، اپنی آواز بلند کر رہے ہیں، اور اس فضا میں کر رہے ہیں، یہ بہت بڑی بات ہے۔ اس کے بعد میں آپ سے عرض کروں کہ مریم نواز شریف صاحبہ نے، یہ جو آج عمران خان کے وکیل مل کر آئے اور حال بتا رہے تھے، مریم نواز شریف صاحبہ نے ایک ٹویٹ کیا کہ نہ میں نے نہ نواز شریف نے ہم نے سہولتوں کی درخواست نہیں کی۔ طلعت حسین صاحب نے، یہ تو شریف خاندان کے لیے آئے تھے نا ہمارے بعض صحافی، فوری طور پر، یعنی شاہزادہ شاہ کے وفادار ٹائپ کے لوگ، طلعت حسین صاحب نے بھی ایک ٹویٹ کیا عمران خان کی امریکہ والی تصویر لگا کر۔ تو یہ جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ شہباز شریف کی عثمان بزدار کو لکھی گئی درخواست ہے کہ میاں نواز شریف کے لیے سہولتیں فراہم کی جائیں، اور میاں نواز شریف کے لیے کیا کیا چاہیے شہباز شریف نے یہ لکھا تھا۔ تو مریم نواز شریف جو کہتی ہیں کہ ہم نے کبھی مانگا نہیں، تو یہ اس جھوٹ پر ان کا جو اس وقت سچ ہے وہ ان کے سامنے میں رکھ رہا ہوں کہ ان کی جماعت نے، ان کے چاچو نے، نواز شریف کے بھائی نے، بلکہ ضمانتی نے، جو مفرور ہوتے وقت ضمانتی تھے، انہوں نے کیا کہا تھا۔ اور ساتھ میں آپ یہ خبر بھی دیکھ رہے ہیں، اس خبر میں بھی آپ دیکھ لیجئے کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ اے سی دے دیا جائے جیل میں۔ تو آپ یہ تمام چیزیں دیکھ سکتے ہیں، یہ ان لوگوں نے باقاعدہ طور پر مانگا تھا۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ مجھے ڈی کلاس بھی دے دیں۔ یہ جو درخواست ہے سہولیات کی، عمران خان کے وکلا نے اس وقت کی ہے، اور یہ عمران خان صاحب کا اپنی تعلیمی قابلیت کے اعتبار سے اے کلاس کی جیل قانونی حق ہے۔ اور عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ میں جا کے نواز شریف کا اے سی اتارتا ہوں۔ ان کو اے سی ملا تھا، اور ان کو ایک اچھا کمرہ ملا تھا جس میں پردے تک لگے ہوئے تھے کمرے میں، اور میاں نواز شریف صاحب کے لیے وہی بات جو بیت الخلا تھا اس کا افتتاح انہوں نے خود فرمایا تھا۔ تو یہ سہولتیں تھیں، اور عمران خان صاحب کے ساتھ جو کیا جا رہا ہے، جس کو وہ برداشت کرنا چاہتے ہیں، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد میں آپ سے عرض کروں، سلیم خان صافی صاحب نے ایک ٹویٹ کیا، اور ٹویٹ کر کے انہوں نے کہا گھروں پر چھاپے اور چادر اور چاردیواری کے تحفظ کو پامال کرنا قابل مذمت ہے، یہ سلسلہ ختم ہونا چاہیے، لیکن حکومت اور ایجنسیوں کے ساتھ ساتھ اس کے ذمہ دار خود پی ٹی آئی کے لیڈران بھی ہیں۔ گرفتاری سے چھپ کر وہ اپنے گھروں کی بے عزتی کروانے کے بھی خود ذمہ دار ہیں۔ گرفتاری دیں گے تو گھروں پر چھاپے بھی نہیں پڑیں گے۔ ایک تو صافی صاحب، یہ جو آپ کی لاجک ہے یہ ہے فارغ۔ آپ جیسے سینئر سے مجھے اس کی توقع نہیں تھی، یعنی حکومت غلط کر رہی ہے تو آپ اس کا دفاع بھی کرنے آ گئے کہ پی ٹی آئی والے خود ذمہ دار ہیں۔ تو اسی لاجک کے تحت سلیم خان صافی صاحب لکھیں، کالم میں بھی لکھیں، ٹی وی پر بھی کہیں، ٹویٹر پہ بھی لکھیں کہ اگر نواز شریف نہیں آ رہا تو اس کا ضمانتی شہباز شریف ذمہ دار ہے، اس کے گھر پہ بھی چھاپا مارا جائے، اور پھر ذمہ داری ہوئی شہباز شریف کی، مریم نواز کی، کہ ان کا جو والد ہے، اس کا جو بھائی ہے، وہ مفرور ہے، باہر بیٹھا ہوا ہے۔ لکھیں صافی صاحب اگر آپ اصولوں کے پابند ہیں تو ایک آپ جو لاجک دے رہے ہیں اس پہ خود عمل درآمد نہیں کر سکتے آپ۔ دوسرا، اس میں سب سے بڑا فلا کیا ہے، خامی کیا ہے؟ صافی صاحب جو لاجک دے رہے ہیں کہ بابر اعوان کے گھر پر جو چھاپا پڑا، ایک تو بابر اعوان کے سلسلے میں صافی صاحب بتائیں کہ کس قانون کی خلاف ورزی ہوئی ہے، کون سا وارنٹ ہے، کون سا پرچہ ہے، اور وہ چھاپا بابر اعوان کے گھر پہ نہیں پڑا ہے صافی صاحب، ان کے بیٹے نے آپ کو بتایا کہ چھاپا ان کی بہن کے گھر پہ پڑا ہے، جن کے چھوٹے چھوٹے سے بچے ہیں، 3-4 سال والے بچوں کی انہوں نے تصویر لگائی اور ان کے چہرے بھی چھپائے ہیں کہ آپ کو کیا ان بچوں کی گرفتاری چاہیے؟ انہوں نے کہا ہے کہ قابل احترام صافی صاحب، پولیس میرے والد نہیں میری بہن کے گھر گئی تھی جہاں ان کے 3 کمسن بچے موجود تھے، لیکن چونکہ آپ کو اعتراض ہے کہ کوئی گرفتاری نہیں ہوئی، اس لیے میں آج ان کو سمجھاؤں گا کہ بچوں، صافی انکل برا مان رہے ہیں، جلدی سے گرفتاری دے دو۔ تو ہمارے صحافی جو ہیں وہ اس وقت بڑے سلیکٹیو آؤٹ ریج کے تحت یہ تمام باتیں کر رہے ہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو۔